मुझे मुनीर नियाज़ी की एक बात याद आ रही है, बस इतना ही कहूँगी कि इस वक्त ऐसा है कि तकरीरें सुन के कोई मज़ीद तकरीर नहीं सुनना चाहता। एक मरतबा मुनीर नियाज़ी के पास एक शायर आए, अपना कलाम दिखाया। मुनीर नियाज़ी ने कहा बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा कलाम है। अगले दिन मुशायरे में चले गए, वहाँ जब गए तो बहुत बुरा हुआ उनके साथ। वापस आए, मुनीर नियाज़ी से कहने लगे आपने तो इतनी तारीफ़ की थी, मैं मुशायरे में गया तो वहाँ तो लोगों ने टमाटर और जूते उठा लिए मेरे लिए। तो मुनीर नियाज़ी का जवाब सुनिए, बहुत सारी बात समझ में आ जाएगी कि अगर मुनीर नियाज़ी ने पंजाबी में कहा था और मैं उर्दू में बताती हूँ, कहा कि अगर माँ कभी प्यार से बेटे को जान कह दे तो मुकाबले उसमें नहीं चले जाते। तो अगर आपको तकरीर का शौक़ है, मुबाहिसे का शौक़ है, तो आपका उस्ताद अगर आपकी हौसला अफजाई कर देता है और कह देता है कि बहुत अच्छी की है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उठें और मुकाबले में चले जाएं। रिजवान ने सब कुछ कह दिया जो मैं कहना चाह रही थी कि देखिए जब मुकाबले में आएंगे, यहाँ इतनी बड़ी शख्सियत अपना इतना कीमती वक्त आपको दे रहे हैं, तो वो वक्त आप ही के लिए है, लेकिन जब मुकाबले में आए ना तो यहाँ मुकाबला होगा। तैयारी करके आइए। जैसे एक ही स्कूल के बहुत सारे बच्चे थे, आप उसमें से 2 बच्चे मुंतखब कर लेते, एक बच्चा मुंतखब कर लेता, जो बेहतरीन होता वो आपके स्कूल की नुमाइंदगी करता। बहुत शुक्रिया, और बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इज्जत अफजाई की। आप सबका भी बहुत शुक्रिया। आप यकीन कीजिए इन बच्चों में बड़ी तवानाई, जरूरत सिर्फ इस समझ की है कि ये ब्रूट फॉर्म में है, खाम माल की सूरत में है। इन्हें तराश खराश कर हीरे कर ये इस बात यहाँ बड़ी गड़बड़ रही। मैं गुफ्तगू के अंदाज में आपको कुछ चीजें बता देता हूँ और फिर तकरीर का भी एक अंदाज बताऊँ। शेर कैसे पढ़ा जाता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहली बात तो ये है कि जब भी किसी मुबाहिसे में या तकरीरी मुकाबले में शरीक हों तो सिवाय सदर मोहतरम जनाब सदर मोहतरम के किसी और को मुखातिब ना करें, असातिज़ा किराम सलाम दुआ ना करें, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, ये सब ना, ठीक है। ये मुबाहिसों की नफी है और रवायतन तकरीरी मुकाबलों में भी इसका ख्याल रखा जाता है। मुबाहिसों में जहाँ मुवाफ़क़त और मुखालफत होती है वहाँ ये पाबंद है, ये उसूल है, ये कवायद में शामिल है, ये ज़वाबित में शामिल है कि आप सदर मोहतरम के अलावा पार्लियामेंट में स्पीकर के अलावा किसी और को मुखातिब नहीं कर। अच्छा, तलफ़्फ़ुज़ की बहुत गलतियाँ थी और अगर उन गलतियों का मैं अहाता करूँ तो मज़ीद 2 घंटे चाहिए। जैसे एक बच्ची ने कहा सर्रे आदम है, सिर, ये मिसरा मैं कह रहा हूँ, देखें शेर कैसे पढ़, सिर्रे आदम है ज़मीरे उन फिकाह से, ये एक वो था। अच्छा, फिर अल्लामा इक़बाल को इल्लामा इक़बाल भी पढ़ा गया, ठीक है। और कुछ बच्चों ने तहरीर की सूरत में तकरीर की, ये तहरीरी मुकाबला नहीं था, तकरीरी मुकाबला, ठीक है। अशार का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, कई अशार गलत पढ़े गए, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल। कोई 1-2 शेर, ये 2.5 मिनट की तकरीर में अगर मैं होता तो ज़्यादा से ज़्यादा एक शेर पढ़ता या एक किस्सा। और आप यकीन कीजिए कि आपके जो जजेस हैं ये अपने ज़माने तालिब इल्मी के बेहतरीन मुकर्रिर हैं, नाकाबिल शिकस्त। अभी जैसे कि रिजवान ने कहा, प्रोफेसर रुखसाना नाज़ अमरी एक अरसे तक मेरी डिबेट पार्टनर रही, मैं इनका डिबेट पार्टनर रहा। रिजवान है, आबिद अली उमंग है, इनकी हमने तरबियत की है। मैंने ज़ाती तौर पर कई लेक्चर दिए हैं फ़न मुक़र्री के हवाले से। फ़न मुक़र्री के हवाले से एक किताब आपको मैं बताता हुआ चलूँ, आगा शोरश कश्मीरी की किताब है फ़न ख़िताबत, मौलाना कौसर नियाज़ी की भी किताब है, और इसके अलावा दाऊला शाह बुखारी की भी किताब है।
اور بھی کئی کتابیں، لیکن فن خطابت کے حوالے سے آغا صاحب کی کتاب کچھ بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، بہت سے بچوں نے یہ تقریر کی، وہ ڈانٹنے کا انداز تھا، جیسے ان کے امی ابو ڈانٹ دیتے ہیں نا، اس طرح سے وہ ڈانٹنے کا انداز تھا، وہ ڈانٹ رہے تھے۔ اچھا، کچھ بچوں نے کہا صدر ذی شعور، باقی بے شعور تھے، ٹھیک ہے۔ صدر عالی وقار، صدر محترم، یہ صدر ذی شعور کا پہلی مرتبہ میں نے سنا، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر ایک بچی نے یہ ڈائس پہ بھی ہاتھ مارا اس طرح سے، آخر میں میرے خیال ٹیچر، ڈائس کتنا بھی آپ ہاتھ اوپر اٹھائیں، آپ کے چہرے کے تاثرات ایسے ہوں، لیکن ڈائس پہ ہاتھ نہیں مارے، یہ آواز نہیں آنی چاہیے۔ اچھا، آپ دیکھیں، یہ اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے، یہ اقبال کا شعر نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، پھر یہ ایک بچی نے کہا تمام شہروں نے پہنے ہوئے ہیں دستانہ، ٹھیک ہے، تمام شہر نے پہنے، بہت ساری غلطیاں تھیں اس میں، لیکن مجھے حوصلہ ہے، بچوں میں وہ ہے، لیکن تھوڑی سی تربیت کی ضرورت ہے۔ میری اگر کہیں ضرورت محسوس آپ کریں، ٹھیک ہے، لیکچر کے حوالے سے یا کسی تربیت کے حوالے سے، تو میں حاضر۔ اب اساتذہ کرام جیسے قائد اعظم پہ تقریر کرنی ہے، ٹھیک ہے، قائد اعظم سے متعلق 3-4 مضمون اس بچے کو پڑھا دیں، بچے کو پڑھا دیں، اس کے بعد اس میں سے کچھ نقاط نکال کے اس کی تقریر تیار کر دیں اور پیراگراف کی صورت میں اس کو یاد کرا دیں۔ یہاں جتنی تقریریں ہوئی 98% تقریریں رٹی رٹائی، اور جہاں پہلی لائن بھول گئے پورے اقسامہ بھول گئے، بچے کھڑے تھے۔ اچھا جی، اب ایک تقریر کو کیسے کیا جاتا ہے، اس میں زیر و بم بھی ہونا چاہیے، اتار چڑھاؤ بھی ہونا چاہیے، جیسے کہ سمندر کی لہروں کا اتار چڑھاؤ۔ اب میں چند جملوں میں ایک تقریر کا اسٹائل آپ کو بتا دوں۔ صدر عالی وقار، قائد اعظم ایک فرد کا نام نہیں، قائد اعظم ایک شخص کا نام نہیں، قائد اعظم پاکستان کے شہر کراچی میں پیدا ہونے والے ایک بچے کو نہیں کہتے، بلکہ قائد اعظم تو پاکستان کے لیے آزادی کی جد و جہد کرنے والے کروڑوں دلوں کی دھڑکنوں کا نام ہے۔ اب اشعار کیسے پڑھنا ہے، جیسے کہ چونکہ وطن اور ہمارے پاکستان کا ذکر آیا تو شعر میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو، اشعار پڑھنے کا ایک طریقہ۔ اچھا، اس میں ایک ٹیکنیکل بات آپ کو مزیدار بتاؤں کہ اگر آپ کو شعر یاد نہیں ہے تو یہ میں جس طرح سے پڑھ رہا ہوں نا، غلط بھی شعر پڑھ دوں گا، میں صحیح شعر اشعار کو توڑ دوں، ٹھیک ہے۔ یہ ٹیکنیکل میں نے آپ کو چالاکی بتائی، ایسا کیجیے گا نہیں، ایسا کیجیے گا نہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ جو ججز ہوں گے انہیں معلوم ہے کہ یہ صحیح شعر پڑھا جا رہا ہے غلط۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دید ابر ہے۔ ایک اور شعر شیرانی مرحوم کا جو مجھے بہت پسند ہے اور بہت خوبصورت شعر ہے، بہت خوبصورت شعر۔ وطن کی ریت ذرا ایڑیاں رگڑنے، وطن کی ریت ذرا ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے پانی یہیں سے نکلے۔ اب جی یہ ندائش کا اعلان ہے، میں چھوٹی سی بات بتا دوں، پروفیسر صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں، یہ تو پہلے سے موضوع دیا گیا اور اس پہ لوگوں نے بچوں نے تقریریں کی۔ ہم لوگ فی البدی تقریری مقابلوں کے اپنے زمانے میں ماہر شمار کیے جاتے تھے۔ جب یونیٹیرینس کا میں نے گولڈ میڈل جیتا، آپ یقین کریں میں بڑا حیران ہوئی، بیٹھی ہیں پروفیسر صاحبہ، میرے نام جو قرۂ فال نکلا، بہت اہم موضوع اور بڑا ٹیکنیکل موضوع، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیش کردہ
معاشی نظام عدل و انصاف کی سمت 10 بہترین مقررین کا سلیکشن تھا اور میں نے باہر سے معلوم ہوا کہ میں جیت گیا سیشن. تو بچوں کو تیار کرائیں, کتابیں لیں, اس کے مطالعے کی جو ہے بہت ضرورت ہے, اس کے مضامین پڑھائیں اور پھر اس میں سے نقاط نکال کر بتائیں. اور اس طرح سے جب ان کی عادت ہو جائے گی تو ایکسٹرم اور ڈیبیٹ فی البدی بہت آسان ہو جائے گی, بہت آسان. آپ کوئی جملہ, مجھے آج 30 35 40 سال ہو گئے تقریر نہیں کی, کوئی جملہ کوئی مصرع آپ دے دیں گے, میں ابھی 5 منٹ کی تیاری میں آپ کو خوبصورت تقریر کر دیں گا. اچھا جی, یہ نتائج ہے جونیئر لڑکیوں کا. اچھا, اس میں تیسرا انعام لیا ہے, کہیں نام کی تھوڑا بہت غلطی ہو سکتی ہے, ابیہ شکیل. اچھا, دوسرے انعام کے مستحق ہیں بشرا عزیز, اور پہلا انعام زوردار تالیاں حورم فاطمہ. اور اس سے بھی زوردار تالیاں کہ یہ تینوں انعامات جو ہیں وہ لڑکیوں نے جیتے ہیں. اچھا, لڑکوں کے انعامات میں تیسرا انعام محمد اجمل. اجمل ہے یا بارہ جو بھی ہے, ہاں یہ دوسرا انعام زید فرقان. اور پہلے انعام کے مستحق قرار پائیں وہاج ریڈی. یہاں جو 3 ججز تھے, ہم نے کبھی میرٹ پہ, آپ یقین کریں بخدا میں کیا میرا یا پروفیسر صاحبہ کا یا ان کا بڑے سے بڑا جاننے والا ہوتا. اچھا جی, سینئر میں ہے, اس میں بھی مزے کی بات جو ہے وہ 2 لڑکے بھی تھے, لیکن انعامات جو ہیں وہ لڑکیوں نے جیتے ہیں, باجیوں نے جیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور 3 باجیوں کے نام ہیں عائشہ رحمت تھرڈ, اور دوسری باجی ہے سیکنڈ پوزیشن پہ حور بانو. اچھا جناب, پہلا نمبر ہے اور بہت زوردار تالیاں نبیہ قمر. دانش بیٹھے تھے, کہنے لگے یار اس پہ بول. میں نے کہا ہاں کوئی ایشو نہیں. ٹی وی اور بیوی میں قدر مشترک, ایک چھوٹی سی دلیل جناب صدر. بیوی دراصل جنگ میں تبدیل ہوئی, اور وہاں میرے سامنے شیر افضل جعفری مرحوم جو وہاں کے بہت بڑے شاعر تھے وہ موجود تھے. میں نے کہا بیوی دراصل محبتوں کے ایک انتہائی درجے کا, جہاں من و تو کا جھگڑا ختم ہو جائے. بالکل اسی طرح سے ٹی وی بھی محبتوں کے ایک انتہائی درجے کا نام ہے, جہاں آفتاب فاروقی کو کراچی سے لے کے پشاور تک بہت آرام سے دیکھا جا سکتا ہے. یہ کہنے کا مقصد وہیں سے دلیل ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے پڑھنا. اگر آپ پڑھیں گے نہیں تو پھر یہ رٹی ہوئی تقریر. اور آپ یقین کیجئے جب بچہ صدر محترم کہہ کے پہلا جملہ کہتا ہے نا, تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ مجھے کم سے کم یہ پتہ چل جاتا ہے, ان کو بھی پتہ چل جاتا ہے اس میں کتنی جان پتہ چل جاتا ہے. ہم چاہیں تو اسی وقت نمبر دے دیں, لیکن پوری تقریر سنتے ہیں. بہت بہت شکریہ, بڑی عنایت. میں ممنون ہوں
इंतज़ामिया का, बिलखुसूस आफ्ताब फारूकी साहब का, और इदरीस आइनी हमारे दोस्त हैं, वो मेरे लॉ कॉलेज में डिबेट पार्टनर भी रहे, तो इन्होंने मुझे यहाँ बुलाया, आप लोगों से मुलाकात, शर्फ मुलाकात का न्याज हासिल हुआ। अब भी मैं कहता हूँ मेरे लायक मैंने मुकर्री के हवाले से अगर किसी खिदमत की ज़रूरत हुई तो फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई फीस नहीं लूँगा, ठीक है, आपके लिए हाजिर। बहुत शुक्रिया। जो अपना खुर्शीद भाई ने कहा वो तो हमारा नारा है, किताब पढ़िए, किताब खरीदिए, किताब तोहफा दीजिए, और कुतुब पीने की तरफ राग़िब करना हमारा बुनियादी मकसद है। तो ये मेरा ख्याल है मेरे उस पर इन्होंने मोहर लगा दी है कि बगैर मुताले के हम कुछ हासिल नहीं कर सकते। तो इस पर जो है जिसके लिए मैं सब खड़ा हूँ वो ये है, वो ऐलान, क्योंकि इस सारे उसमें मैं सब कुछ भूल गया कि क्या क्या हमें करना था। तो ऐलान वो ये है कि हम चाह रहे हैं कि हम मुख्तलिफ स्कूलों में 2 दिन की क्लास का एहतमाम करें पूरी कराची में मुख्तलिफ जगहों पे, और उसमें खुशखती और हमारे क्योंकि आसिफ इलियास इसमें माहिर हैं और ये कैडेट कॉलेज में यही फौजियों को पढ़ा रहे हैं, आने वाले फौजियों। तो हम ये चाहते हैं कि खुशखती कैसे जुमला बनता है, बुनियादी तकरीर का तरीका क्या है, वो जो है उसके लिए हम क्लासों का एहतमाम करें। तो मैं ये समझता हूँ कि असातिज़ा खास तौर पे मेरे साथ दें इसमें, ताकि हम आप बहुत से स्कूलों में आप होते हैं, तो अगर हमें वहाँ पर 2 दिन मिल जाए मुख्तलिफ इलाकों में तो हम इन क्लासों को शुरू कर सकते हैं। तो जो खास तौर पे आपके स्कूल हैं, तो मैं ये चाहता हूँ कि वो जो है आप हमें इसके लिए मतलब उर्दू में फैसिलिटेट कहते हैं ना शायद, तो वो करेंगे। तो बहुत शुक्रिया। बस ये एक छोटा सा ऐलान था जो रह गया था, वो मैं कर दिया। सर मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आपने तमाम बच्चों को सुना। ये बच्चे बड़े खुशकिस्मत हैं, या असातिज़ा बड़े खुशकिस्मत हैं कि आप इस वक्त हम तक गोश होंगे, और वो बच्चे खासतौर से जो आपके दस्ते शफ़क़त से जो है वो इनामात लेंगे। भरपूर तालियों में माइक का रुख किया जा रहा है सदर मोहतरम की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी, शुरका महफ़िल, सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा कि मैं अल्लामा इक़बाल ओपन यूनिवर्सिटी कराची रीजन और सिटीजन लाइब्रेरी लिएज़न एसोसिएशन का बेहद शुक्रगुजार हूँ, आफ्ताब फारूकी साहब का और इंतज़ामिया का कि आपने मुझे इधर आने की दावत दी। आज मैंने आज बच्चों को बड़े गौर से सुना, इतनी पेचीदगी से नहीं जितना आपने शायद उनको सुना हो। आपने जो कुछ कहा मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ, मगर मैं ये भी समझता हूँ इनका जोश देख के, इनका जज्बा देख के पाकिस्तान का मुस्तकबिल अच्छा है, बहुत अच्छा है, ये नतीजा खेज है। अभी ये बात सही है कि इनकी थोड़ी पॉलिशिंग करनी है, इनको थोड़ी तरबियत करनी है, इनको ज़ेवर तालीम से आरास्ता करना है, ये अपनी जगह सब सही है, लेकिन इनका जज्बा और जोश देख के मुझे बड़ी खुशी हुई। और मेरे दिमाग में अल्लामा साहब का वो शेर गूंज रहा है, देख कर रंग चमन हो न परेशान मालिक, कौकबे गुंचा से शाखें हैं चमकने हो, असफा शाख से होता है गुलिस्तान खाली, गुल बरंदाज है खूने शोहदा की लाली, रंग खुशबू का जरा देख तो उन्ना भी है, ये निकलते हुए सूरज की उफकता भी है। तो मुझे ये एहसास हुआ आज इनको देख के, और इनकी तरबियत करनी है, इनको पॉलिश करना है, मगर मुझे मुस्तकिल पाकिस्तान का अच्छा लगा। जाने वक्त
तंग है। मैं सिर्फ अपनी एक छोटी सी नज़म लिखी थी मैंने, जब मेरा बेटा पैदा हुआ था उसका नाम मैंने रखा था जिहाद। तो काफ़ी लोगों ने कहा यार ये तुमने क्या नाम रख लिया जिहाद, ये कैसा नाम है, ये खून खराबा है। मैंने कहा बिल्कुल नहीं, जिहाद जो है हमेशा कोई भी स्ट्रगल जो अल्लाह के नाम से शुरू होता है, चाहे कोई भी जद्दोजहद हो अल्लाह के नाम से शुरू होता है। बहरहाल मैंने उसका नाम जिहाद रखा। फिर जिस दिन वो पैदा हुआ तो मुझे कुछ ऐसी आमद हुई तो मैंने एक नज़म लिखी। वो मैं नज़म के कुछ चंद शेर आपको सुनाना चाहता हूँ, क्योंकि ये आप सब मेरे बच्चे हैं, आप सब मेरे बेटे और बेटियां हैं। ये इसमें जो हिदायतें हैं ये आप सब के लिए हैं, सिर्फ मेरे बेटे के लिए नहीं, आपके लिए भी है। तो इसको जरा आप गौर से सुने और इस पे तवज्जो दें। तेरी आमद से हो मेरे शजर में बर्ग भर पैदा, तेरी आमद से हो मेरे शजर में बर्ग भर पैदा, तू है इकबाल का बुलबुल तो कर उसका असर पैदा। सफर है जिंदगानी का बहुत मुश्किल भी आसान भी। सफर तो जिंदगानी का जिंदगी का होता है, हमेशा आसान नहीं होता, हमेशा मुश्किल नहीं होता। सफर है जिंदगानी का बहुत मुश्किल भी आसान भी, निज़ामे बहरो पर में है ये तूफान भी गुलिस्तान भी। तेरी परवाज शाहीनी, तेरी परवाज शाहीनी, तेरी फितरत कोहिस्तानी, तेरी परवाज शाहीनी, तेरी फितरत कोहिस्तानी, तेरे बाजू में है नीरूए हैदर की फरावानी, तेरे दिल में है पोशीदा चमन उन रास्तानों का, तेरे दिल में है पोशीदा चमन उन रास्तानों का, जो खिलता है तो खुल जाता है दरवाजा खजानों का। तू है इस्लाम का परचम, तू है इस्लाम का परचम, खलीलुल्लाह का गौहर। तू है, आप सब सुने, तू है इस्लाम का परचम, खलीलुल्लाह का गौहर। तेरी फितरत में है इश्क़ खुदा और इश्क़ पैगंबर, तेरी फितरत में है और इश्क़ पैगंबर। तेरे सीने में बहता है लहू उस मर्द गाज़ी, तेरे सीने में बहता है लहू उस मर्द गाज़ी का, जिहाद जिंदगानी में असर रूह बिलाली का। तेरी हिकमत से हो जाए मुसलमान का यकीन मुहकम, तेरी हिकमत से हो जाए मुसलमान का यकीन मुहकम, तेरी तदबीर से लहराए हर सू दीन का। तुझे गुलशन में रहना है बहारे गुलफिशां बनकर, तुझे गुलशन में रहना है बहारे गुलफिशां बनकर, खुदा का रास्ता बनकर, नबी का तर्जुमा बनकर। दुआ आजाद की है तू हमेशा शाद फरमा हो, खुदा मेरी दुआ है आपको, दुआ आजाद की है तू हमेशा शाद फरमा हो, तेरे सर पर हमेशा साया-ए अल्ताफ यस्ता हो। बहुत शुक्रिया। तो जुल्फ़िकार अली ज़रदारी साहब के वो यहाँ पर आए हैं और Bismillahirrahmanirrahim. With Excellency, Honorable Chief Guest, आज़ाद आफ्ताब साहब और उनके साथ जमील साहब, जमील साहब,
on the behalf of Allama Iqbal Open University रीजनल डायरेक्टर रीजनल कैंपस कराची की तरफ से विद द कोर ऑफ हार्ट मैं सब मेहमानों को जो हमारे टीचर्स हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं, पेरेंट्स हैं, मैं सबको वेलकम करता हूँ। और ये तो हमारे लिए एक बड़ा एक फंक्शन था और सर फारूक साहब ये माशाल्लाह बहुत अच्छा वेलकम दिया हमें, इतने बड़े सबके साथ आया। ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए, ऐसे प्रोग्राम एनुअली बायएनुअली होने चाहिए, क्योंकि इससे एक इंकरेजमेंट मिलती है स्टूडेंट्स को, और स्टूडेंट्स उनकी कॉन्फिडेंस भी बढ़ती है और वो आगे जाते हैं। मैं मुबारकबाद देता हूँ सर आपको, सिला टीम को, जिन्होंने एक बड़ा प्रोग्राम अरेंज किया। उसके साथ साथ मैं अल्लामा इक़बाल यूनिवर्सिटी जो हमारे सगीर साहब हैं, मैं उनको भी मुबारकबाद देता हूँ। वो कोऑपरेशन के साथ, कोऑर्डिनेशन के साथ सर सिला के साथ रहे और मैं उनको भी एक मुबारकबाद देता हूँ। सर मैं जितने भी अगर कोई प्रोग्राम करना चाहते हैं तो मैं उनसे कहता हूँ आप आएँ, हमारे स्पेसेस खाली हैं, हम हाज़िर हैं, जब भी चाहें आप वो यूज़ कर सकते हैं। और हमारा कोऑपरेशन, हमारे कोऑर्डिनेशन आपके साथ रहेगी। हमारे सगीर साहब जो हैं वो बहुत कोऑपरेटिव हैं और इस चीज़ में एक्टिव भी हैं। मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया सर। मेरा नाम जुल्फ़िकार अली है। मैं एज ए असल रीजनल डायरेक्टर हूँ अल्लामा इक़बाल ओपन यूनिवर्सिटी रीजनल कैंपस मलीर में। हमारा इस रीजनल कैंपस अल्लामा इक़बाल का आपको पता है कि हमारी जो मेन ऑफिस है वो इस्लामाबाद में होती है, लेकिन उसके रीजनल नेटवर्क जो है वो पूरे पाकिस्तान में हमारा एक पूरे पाकिस्तान में, उसके अलावा हमारे आउट ऑफ कंट्री भी हमारे जो रीजन्स हैं वो भी हैं। तो पाकिस्तान में जो है हमारा रीजनल सेंटर कराची जो है वो कराची पूरी को कवर करता है, जिसमें तकरीबन 7 डिस्ट्रिक्ट्स हैं और इसकी जो टोटल इनरोलमेंट है अप्रॉक्सीमेटली 10 से 12 हज़ार तक है और इससे भी इंशाल्लाह वो बढ़ रही है। हमारे पास अभी फ़र्स्ट फेज़ की एडमिशन जो है वो ऑनवर्ड इंशाल्लाह 15 जनवरी के बाद
स्टार्ट होने वाली है और उसमें फ़र्स्ट फेज़ में हमारे पास मैट्रिक से ऑनवर्ड इंटर के बाद उसके बाद सेकंड फेज़ की हमारी एडमिशन होती है। उसमें फिर डिफरेंट प्रोग्राम्स होते हैं जिसमें बीएड है, बीए है, बीए एसोसिएटेड इन आर्ट्स है, बीए एसोसिएटेड इन कॉमर्स है, उसके बाद बीएस है। बीएस में काफ़ी इंग्लिश है, इस्लामिक स्टडीज़ है, काफ़ी हमारे पास प्रोग्राम्स हैं। सिवाय साइकोलॉजी के बाकी हमारे पास टोटल प्रोग्राम्स हैं जो और यूनिवर्सिटी में। लेकिन इस अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का जो एक वे ऑफ टीचिंग है ये डिफरेंट है सब यूनिवर्सिटी से। अगर यहाँ हमारे पास वो स्टूडेंट्स ज़्यादा आते हैं जो ऑलरेडी कहीं जॉब कर रहे हैं या कहीं काम कर रहे हैं, या कोई अगर फ़ीमेल है तो वो अपने घर से नहीं निकलती, तो उसके लिए ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। वो आए, अपनी एडमिशन ले, उसके बाद उसकी जो बुक्स हैं उसके अपनी एड्रेस पे पहुंच जाते हैं। उसके बाद उसका प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होता है, उसकी असाइनमेंट होती हैं, उसको हम ट्यूटर देते हैं एज सच लाइक ए टीचर, उसको हम टीचर प्रोवाइड करते हैं। और जैसे टीचर उसके हो जाते हैं, उसके बाद उसकी असाइनमेंट सबमिट हो जाती हैं, तो वो ट्यूटर अपनी रिज़ल्ट बना के और ऑनवर्ड इस्लामाबाद भेजता है। उसके बाद उसके स्टूडेंट के एग्ज़ाम होते हैं और उसी डिस्ट्रिक्ट में होते हैं जहाँ जिस डिस्ट्रिक्ट का स्टूडेंट्स है वहाँ उसके एग्ज़ाम होते हैं ऑनवर्ड। फिर उसकी सेकंड की, थर्ड की, फोर्थ की जो भी है। हमारे पास एक प्रोग्राम है बीबीए का, वो बहुत अच्छा प्रोग्राम है और मैं अपने कराची वालों को, मैं अपने पूरे पाकिस्तान वालों को ये कहता चलूँ कि आप उसमें एडमिशन लें। और उसकी जो एडमिशन फ़ीस है, जिसमें बुक्स हैं, जिसमें एग्ज़ाम फ़ीस है, जिसमें टोटल 11,500 है, जो कि अदर यूनिवर्सिटीज़ में वो 50,000 55,000 से भी अबव है। तो मैं काफ़ी स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि आप इसमें। उसके अलावा हमारे पास जो है इस सेमेस्टर में मेरा एक इरादा है कि मैं BCS यहाँ से फिर स्टार्ट करूँ। और BCS जो है वो ऑनलाइन नहीं होगी, उसके क्लासेस होंगे और उसके बाद यहाँ बाकायदे एक सुपरवाइज़र टीचर रखने पड़ेंगे। इंशाल्लाह मैंने बात भी कर ली है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसके पे हम काम करें। और क्योंकि जब देखी जाए कराची की आबादी तो 3 से 4 करोड़ तक है, तो यहाँ ये ऐसे प्रोग्राम्स लाजमी हैं और जहाँ स्टूडेंट्स अपनी तालीम जो है वो इजी से ले सकें। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का जो मेन गोल है, मकसद है, एजुकेशन ऑन द डोर स्टेप, एजुकेशन फॉर ऑल। तो उसी पे हम काम कर रहे हैं। और मैं हमारी दूसरी ऑफिस जो है वो मलीर में है, मलीर हाल्ट की तरफ है। जो स्टूडेंट्स कोरंगी के हैं, मलीर के हैं या गुलशन हदीद के हैं, उनके लिए वो सूट करती है, वहाँ वो जाएं और उनसे वहाँ टोटल जो भी इंफॉर्मेशन है वो मिल जाती है। उसके अलावा मैं टीचर्स से अगर मैं कहता चलूँ, अगर हमारे साथ टीचर्स, ट्यूटर्स हमारे साथ काम करना चाहते हैं तो हम उनको टोटल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेंगे। एज ए उनको रीजनल कोऑर्डिनेटर, पार्ट टाइम रीजनल कोऑर्डिनेटर उनको रखेंगे और उनको एक थोड़ा मिनिमम अमाउंट है वो भी मंथली हम देंगे। हम चाहते हैं कि हमारे साथ काम करें और इस शहर में कम से कम जो कहा जाता है हमें 50,000 तो एडमिशन होनी चाहिए। उस पर इंशाल्लाह हम काम कर रहे हैं। और इंशाल्लाह आपका भी, मीडिया का भी, अभी सोशल मीडिया बहुत तेज़ है, मीडिया का भी हमें सहारा चाहिए। और ऐसी चीज़ें जो हैं वो जब सबको पता चलेगा कि इसका क्या प्रोसेस है, इसका क्या वे है, इसका क्या टीचिंग का तरीका है, तो इंशाल्लाह काफ़ी स्टूडेंट्स आएंगे, स्टूडेंट्स अपनी डिग्री लेंगे। और देखता चलूँ हमारा जो निसाब है, आप उसकी जो बुक्स हैं आप एक दफ़ा उसको पढ़ के देखें ना, बहुत आप इजी हैं। इतना इजी है कि स्टूडेंट्स अगर देखें तो उसको इजीली वे से इंटरेस्टेड उसको पढ़ता रहे। उसके अलावा हमारे पास BS प्रोग्राम है, वो ऑनलाइन है। आपके पास एक LMS के ज़रिए लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, CMS कंप्यूटर मैनेजमेंट सिस्टम है, एक पूरा सिस्टम ऑनलाइन। आप जहाँ भी बैठे हैं, आप ऑफिस में बैठे हैं, आप कोई काम कर रहे हैं, वहीं से आप अपने मोबाइल से, एंड्रॉयड मोबाइल से अपना क्लास ले सकते हैं, अपने वर्कशॉप्स ले सकते हैं। उसके बाद आपको एक SMS आता है CMS पे कि अब अपने जो आपके एग्ज़ाम है वो भी इस डेट से स्टार्ट है, आप अपने एग्ज़ाम सेंटर पे जाएं, आप अपना एग्ज़ाम दे दें। तो ये इंशाल्लाह हम आपके खड़े हैं, आप भी हमारा साथ दें। और इंशाल्लाह मेरा ये है कि मैं 25-30,000 पर ईयर के एडमिशन तक पहुँचूँ और मैं कोशिश कर रहा हूँ इंशाल्लाह। जी, हमारा जो आप अगर सर्टिफिकेट की बात कर रहे हैं, हमारी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है।
علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی وہ یونیورسٹی ہے جس میں دبئی میں، ملیشیا میں، سعودی میں ہمارے ریجن ہے. ہمارے اپروکسیمیٹلی مجھے ابھی ایک ملی تھی لسٹ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کی، وہ تقریباً 2000 سے 2500 اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے باہر کے، وہ پڑھتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کوئی بھی یونیورسٹی ہو، کوئی بھی ہو، وہاں سے فیک ڈگری مل سکتی ہے، لیکن علامہ اقبال کی فیک ڈگری آپ کہیں نہیں دے سکتے. کیوں؟ اس کا پورا آن لائن سسٹم ہے. آپ اسی ٹائم اس کا رول نمبر، آئی ڈی آپ لگائیں، پوری اس کو ڈیٹا آ جائے گی کہ کب اس نے ایڈمیشن لی ہے، کب اس نے ایگزام دیے ہیں. ہمارے پاس فیک ڈگری نہیں ہے. ہاں، ہمارے پاس یہ ہے ایک لمحہ فکرہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سندھ میں نے دیکھا ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ان کو لائٹ لیتے ہیں، اور جب ٹائم آ جاتا ہے اس کا ایگزام کا تو پھر پڑھ لیا کچھ. ورنہ اگر آپ پنجاب میں چلے جائیں، KPK میں چلے جائیں، تو وہاں بڑی کمپیٹنٹ اسٹوڈنٹس ہیں. اور ایک لاہور کا اسٹوڈنٹس ہیں، انہوں نے باقاعدہ ہماری ڈگری سے وہاں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی PhD کی، اور ابھی ایک جگہ پہ پروفیسر ہے. تو ہماری کافی، میرے ساتھ بھی ایک کینڈیڈیٹ تھی جنہوں نے پاکستان اسٹڈی میں ماسٹر کیا، اور ابھی وہ ایک لیکچرر ہیں، ابھی اسسٹنٹ پروفیسر بنی ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ کوئی اور یونیورسٹیز زیادہ ٹھیک ہیں، علامہ اقبال یونیورسٹی کم ہے. ڈپینڈ کرتا ہے اسٹوڈنٹس پہ. اگر اسٹوڈنٹس نالج لیتا ہے، سر ہائر ایجوکیشن کمیشن سے جو ہے، یہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ہائر ایجوکیشن کمیشن سے اپرووڈ ہے، اور ہمارا جو چانسلر ہے وہ پریزیڈنٹ ہے، اور وائس چانسلر ہمارے اپنی باڈی سے ہوتا ہے، ایگزیکٹو کونسل ہے، پھر ممبرس ہوتے ہیں. یہ پوری ایک سسٹم ہے، ایسے نہیں ہے. جی، ماسٹر کے حوالے سے پہلے 2 ایئر پروگرام تھا، اب یہ 2 ایئر پروگرام جو ہے بند ہو چکا ہے. اس کو ہم نے کنورٹ کر دیا BS پروگرام. BS ایکویلنٹ ٹو ماسٹر ہے. تو انشاءاللہ مارچ کی فرسٹ ویک سے اس کی ایڈمیشن سٹارٹ ہے. اس کے بعد MPhil جو ہے، کافی اسٹوڈنٹس نے یہاں ایڈمیشن لی تھی، تو ان کی جو ہے یہاں پہ ہی ہم نے ٹیسٹ جو ہوتی ہے انٹری ٹیسٹ، ہم نے یہاں کراچی میں لی. ہم نے کہا آپ اسلام آباد نہ جائیں، لیکن وہ اس کا سارا سیٹ اپ اسلام آباد میں تھا، تو ہم نے وہ یہاں ہی رکھی، اور یہاں ہی ان کی ٹیسٹ لی، اور ان کو کوالیفائی ہو گئے. اس کے بعد ان کی جو ہے سپروائزر وہ اسلام آباد سے ہوگا، تو وہ ابھی وہاں اپنی اسٹڈی کنٹینیو کر رہے ہیں. جی سر، ہماری BS ماس کمیونیکیشن ہے، BA ماس کمیونیکیشن ہے، اور آپ 2 ایئر ڈگری جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ماس کمیونیکیشن ہے، اور MPhil PhD تک ہمارے پاس ماس کمیونیکیشن کا ایک سیٹ اپ ہے، ڈپارٹمنٹ ہے. کوئی بھی آپ، کافی میرے دوست بھی ہیں میڈیا کے، انہوں نے کی ہیں اور ان کو ڈگریاں بھی ایوارڈ ہو چکی ہیں، کافی کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ کافی اور بھی سبجیکٹ ہیں، تو اللہ بہتر کرے. جی سر. میرا نام خورشید احمد ہے، اور شعبہ صحافت سے میرا ایک پرانا تعلق ہے. ٹھیک ہے، میں نے بہت کچھ لکھا، اور حکمرانوں کے خلاف بہت زیادہ لکھا. ٹھیک ہے، حکمرانوں کے خلاف بہت زیادہ لکھا، خاص کر اس دور میں جب اللہ پاک اب غریق رحمت فرمائے ضیاء الحق صاحب جو تھے وہ برسر اقتدار تھے. اب تو انتقال ہو گیا، لیکن بہرحال پاکستان کو جتنا نقصان انہوں نے پہنچایا، میری نظر میں شاید کسی اور نے نہیں پہنچایا ہو. پہلی بات. دوسری بات، آج ہم جس پروگرام میں شریک ہوئے، بہت اچھا پروگرام رہا، اور دوپہر 2 بجے سے پہلے لوگ آ گئے تھے، اور اب تک لوگ بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، اور اس میں جو انہوں نے ججمنٹ وغیرہ کا انتظام کیا، وہ بھی اپنے اپنے شعبے کے ماہرین تھے، اور بہت اچھا پروگرام ہوا. اور میں نے یہ دیکھا خاص کر شعبہ مقرری کے حوالے سے کہ کئی بچوں میں بڑی جان ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ ان کی تربیت کی جائے، انہیں پالش کیا جائے، انہیں ایک ہیرے کا روپ دینے کے لیے تراش خراش کی جائے. وہ کروٹ فارم میں ہیں، ایک خام مال کی صورت میں ہیں. جب وہ کسی جوہری کے پاس جاتے ہیں تو وہ تراش خراش کے اسے ہیرا بنا دیتا ہے. اور جیسے کہ آپ نے بھی وہ شعر دہرایا وطن کے حوالے سے کہ وطن کی ریت ذرا ایڑیاں رگڑنے دے، وطن کی ریت ذرا ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے پانی یہیں سے نکلے گا. بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے بچے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان میں آپ نے 2 تبدیلیاں کرنی ہوں گی. 2 تبدیلیاں پاکستان میں کرنا بہت ضروری ہے، جس کا رزلٹ 4-5 سال کے بعد خود بخود ملنا شروع ہو جائے گا. پہلا کام لینڈ ریفارمز کرنا ہے.
اگر آپ لینڈ ریفارمز کر دیں گے کہ ایک شخص کے پاس اس سے زیادہ زمین نہیں ہوگی تو مستقبل میں وڈیرہ شاہی جاگیرداری پہ بڑی کاری ضرب لگے گی. اور 3 الیکشن ہونے چاہیے ٹرانسپیرنٹ، شفاف. تو پھر یہ مافیائزم ختم ہو جائے گا، پھر عوام کے سچے ہمدرد لوگ خود بخود آ جائیں گے. شفاف، ٹرانسپیرنٹ ہے، ٹرانسپیرنٹ 3 الیکشن ہو جائیں اور لینڈ ریفارمز ہو جائے. لینڈ ریفارمز کے سلسلے میں آپ نے چائنا کے آئین سے اور دیگر ملکوں کے آئین سے مدد آپ لے سکتے ہیں، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. بہت سے ملکوں میں لینڈ ریفارمز ہوا ہے. بہت شکریہ آپ کا. یہ آپ کو تو معلوم ہی ہے کہ ہم نے سٹیزن لائبریری لائزن ایسوسیشن کے تحت، یعنی جس کو ہم سلا کہتے ہیں مخفف میں، اس کے تحت ہم نے بچوں کو کتب بینی کی طرف راغب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس سلسلے میں ہم نے آج کے دن پورے 13 مہینے ہوئے ہیں، اور اس 13 مہینے میں ہماری 10ویں تقریب تھی. بالکل. اور 10ویں تقریب اور نہایت کامیاب، ساری تقاریب نہایت کامیاب رہیں. اس میں جو سب سے بڑی کامیابی شجاع بھائی ہمیں ملی ہے وہ ملی ہے ہمیں بچوں کو وقت کا پابند بنانا. اور یہ حکیم محمد سعید کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے یہ 10واں پروگرام ہے جو ایک لمحہ تاخیر کا شکار نہیں. بے شک لوگ پہلے آ گئے تھے، جی وجہ سے پہلے. جی تو پہلی تو میں سمجھتا ہوں بہت بڑی کامیابی. دوسری یہ کہ اس کے ذریعے ہم نے بچوں کو جمع کیا، انہیں مختلف موضوعات پہ ہم نے یہاں، آج کی تو خیر تقاریر اور مضمون کے حوالے سے تھی، لیکن اس کے علاوہ ہم ان کو ریڈیو پہ بھی لے کے جا رہے ہیں، ہم ان کو ٹی وی پہ بھی لے کے جا رہے ہیں. اور میں اس میں یہ میرے ساتھ کھڑی ہے، یہ ہیں تو میری نواسی، بیٹا ادھر آؤ، لیکن یہ وہ پہلی بچی ہے جس نے، جو یہ سمجھ لیجئے یہ وہ پہلی بچی ہے جس نے اس کی ابتدا کی. ماشاءاللہ. اور اس کو ہم برینڈ ایمبیسڈر کا نام دیتے ہیں. اور اس بچی نے یعنی محمود شام صاحب کا انٹرویو کیا ہے، اس نے سلیم مغل صاحب کا انٹرویو کیا ہے، اور اب یہ آزاد اقبال صاحب کا انٹرویو کرے گی انشاءاللہ تعالی. اس کے علاوہ اس نے نظامت کی ہے، اس نے ریڈیو پاکستان کیا ہے، اس نے پاکستان ٹیلی ویژن کیا ہے، اور اس دفعہ اس کو کریٹو کڈز میں پی ٹی وی نے بلایا ہوا تھا. جو تو یہ اسی طرح ہم اور بچوں کو بھی تیار کر رہے ہیں. اسی طرح وحاج زیدی جس نے آج مقابلہ جیتا ہے، اس سے ہم نے، اور نبیہہ دوسری بچی، اس نے نظامت کی تھی ہمارے معلم اعظم کی تقریب کی، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے 3 نعتیں. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ بچوں کے اندر ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا. اور اصل کام جو ہے، آپ یقین جانیے، میں تقریر کروانا نہیں چاہ رہا، میں ان کو گنوانا نہیں چاہ رہا، میں کو نعت خواں بنانا نہیں چاہ رہا، میں ان کو صرف کتاب پڑھنے والا بنانا چاہ رہا ہوں بس. اور یہی میری پوری ٹیم کو. اور اس میں آصف الیاس کا اتنا شکر مند ہوں کہ وہ شخص صبح فجر کے وقت نکلتا ہے اور وہاں اپنا گڈاب جاتا ہے، وہاں سے واپس ویگنوں سے آتے ہیں، اور پھر وہ میرے ساتھ ہوتا ہے، اور رات کو 12 بجے میں چھوڑتا ہوں اسے. تو وہ ان بچوں کی جو تربیت کر رہا ہے، آپ یقین جانیے وہ میں اس کا کوئی بدل نہیں دے سکتا. تو بھائی یہ ہمارا وہ ہے، سمجھ لیجئے مقصد ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ کتاب کی طرف آئیں. اب اگر ان سے کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں تو پوچھ لیں آپ. مجھے ویسے تو اس پروگرام میں بہت مزہ آیا، اور سب سے اچھی بات اس پروگرام میں یہ تھی کہ اس سے ہمیں کچھ سیکھنے کو ملا. جیسے بچوں نے اس میں بہت ساری غلط بھی کیے، الفاظ بھی غلط ہوئے، انہوں نے شاعری بھی غلط کی تھوڑی بہت، لیکن اس سے کچھ نہیں دیکھنا چاہیے. ان کی خامیوں کو دور دیکھنے پہ اور ان کی اچھائیوں کو اور اچھا کرنے کے لیے کرنا چاہیے ہمیں. شاباش. اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ جیسے صلہ نے کہا ہے کتاب خریدیے، کتاب پڑھیے، کتاب تحفہ دیجیے، تو میرا بھی یہی پیغام ہے. کھول آنکھ، زمیں دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. ہے تیرے تصرف میں یہ بادل، یہ گھٹائیں، یہ گنبد افلاق، یہ خاموش فضائیں.